बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जनरल न्यूज़ HD में खुश आमदीद। मैं हूँ आपके साथ आयशा अहमद। नजर डालते हैं आज के बुलेटिन पर। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बहावलपुर से अहम खबर से आगाह कर रही हैं। GPO के अहकामात, गिरफ्तार मुलजमान से 1500 ग्राम चर्स और 2 अदद पिस्टल बरामद। बहावलपुर से आपको अहम खबर से आगाह कर रही हैं। GPO सैयद मोहम्मद अब्बास के अहकामात पर थाना सिविल लाइंस चौकी लारी अड्डा पुलिस की जराइम पेश अफराद के खिलाफ कामयाब कार्रवाई। थाना सिविल लाइंस पुलिस ने खुफिया इंफॉर्मेशन पर कामयाब कार्रवाई की। 3 मुलजमान फैजान अहमद, साबिर हुसैन और शहबाज हुसैन को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान से 1500 ग्राम चर्स और 2 अदद पिस्टल बरामद हुए। पुलिस ने मुलजमान के खिलाफ अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए। मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है। GPO सैयद मोहम्मद अब्बास ने कहा कि बहावलपुर पुलिस जराइम पेश अफराद का ताक़ुब जारी रखेगी और ऐसे मनफी अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुँचाने का सिलसिला जारी रहेगा। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। मिर्जा सज्जाद मुगल के मुताबिक थाना टिब्बा सुल्तानपुर का मंशात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन जारी है। अफसरान वाला के हुक्म और खुफिया एजेंसियों के इत्तला पर SHO टिब्बा सुल्तानपुर राशिद नदीम चट और उनकी टीम ने मशहूर जमाना मंशात फरोश अदनान खान उर्फ दानी को रंगे हाथों गिरफ्तार करके 4.25 किलो 3660 ग्राम चर्स बरामद की और कानूनी कार्रवाई करते हुए मुकदमा दर्ज करके जेल भेज दिया। दूसरी कार्रवाई में मुलजमान को मीर जमान को गिरफ्तार करके उसके कब्जे से 100 लीटर शराब बरामद की। मुलजमान को जेल भेज दिया। राशिद नदीम चट SHO टिब्बा सुल्तानपुर ने कहा कि मंशात फरोशों के खिलाफ सख्त से सख्त इक़दाम किए जा रहे हैं ताकि नौजवान नस्ल इस मूजी मर्द से छुटकारा हासिल कर सके। खबर शामिल करते हैं हरीपुर से। ब्यूरो चीफ वकालत शाह के मुताबिक थाना खानपुर पुलिस का अमन और अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन। GPO हरीपुर मोहम्मद उमर खान के अहकामात की रोशनी में SHO थाना खानपुर इंस्पेक्टर कैडेट चंद ज़ेब्तनोली ने हमरा नफरी पुलिस और लेडी पुलिस के DSP खानपुर मोहम्मद उज़ैर की जेर निगरानी हुदूद थाना में अमन और अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए सर्च एंड स्ट्राइक ऑपरेशन का इनेकाद किया। दौरान इस सर्च गैर कानूनी असलहा 2 क्लाशनकोव, 2 बंदूकें, 3 पिस्टल और मुख्तलिफ बोर के 70 कारतूस बरामद करके असलहा एक्ट के तहत मुकदमात का इंदराज किया। किरायादारी एक्ट के तहत 3 अफराद के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई गई। खबर शामिल करते हैं गोजरा से। असरार हुसैन शाह की रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत पंजाब का मुनफरिद रमजान पैकेज देने का ऐलान और जिला भर में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड मुस्तहिक घरानों को घरों की दहलीज तक खुश्क राशन पहुंचाया जाएगा और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्टर्ड 1,29,000 से ज्यादा खानदान रमजान पैकेज से मुस्तफीद होंगे। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद नईम सिंधु की हिदायत पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल ज़ीशान लब्बा मसीह की जेर सदारत इजलास हुआ और इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर्स, मुतालिका अफसरान और अंजुमन ताजरान के नुमाइंदे मौजूद थे। रजिस्टर्ड मुस्तहिक खानदानों को बुलाने की बजाय घरों के नजदीक खुश्क राशन पहुंचाएंगे और 10 किलो आटे का थैला, चीनी, बेसन, घी और चावल 2-2 किलोग्राम शामिल होंगे। मखसूस पैकिंग में रमजान पैकेज की अशिया पहुंचाई जाएंगी। कारोबारी अफराद माह सयाम में जायज मुनाफे के साथ सवाब हासिल करें और अंजुमन ताजरान और दीगर कारोबारी अफराद भी फराग दिली का मुजाहरा करें। खबर शामिल करते हैं लुधियाना से। हमारे नुमाइंदे सैफुल्ला के मुताबिक बूरेवाला थाना मॉडल टाउन की हुदूद में मुबैना पुलिस मुकाबला। शहजाद उर्फ कुब्बा भट्ट हलाक होने वाले मुलजिम शहजाद उर्फ कुब्बा भट्ट ने 15 फरवरी 2024 को मलिक अकरम नामी ताजिर को भत्ता न देने पर शारे-आम पर अंधाधुंध फायरिंग करके कत्ल कर दिया था। पुलिस राय के मुताबिक पुलिस मुलजिम शहजाद को आला कत्ल राइफल की बरामदगी के बाद वापस ला रही थी कि रेलवे फाटक हबीब कॉलोनी के करीब मुलजिम के 3 गज साथियों ने मुलजिम को पुलिस की हिरासत से छुड़वाने के लिए सीधी फायरिंग कर दी, जबकि पुलिस ने भी हक हिफाजत खुद इख्तियारी के तहत जवाबी फायरिंग की। फायरिंग के तबादले के दौरान 3 गज साथियों की अंधाधुंध फायरिंग से मुलजिम शहजाद उर्फ कुब्बा भट्ट मौका पर हलाक हो गया। हलाक होने वाले मुलजिम के साथियों की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं। SHO थाना मॉडल टाउन बूरेवाला मजहर फरीद ने हलाक होने वाले मुलजिम को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। हलाक होने वाला मुलजिम शहजाद उर्फ कुब्बा भट्ट 12 संगीन मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता था। खबर शामिल करते हैं कबीरवाला से। अबरार हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक कबीरवाला के जामिया मस्जिद अक्सा जामिया दारुल कुरानुल हदीस में जलसाए दस्तार फजीलत अज़मत कुरान की तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें तलबा और मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने भरपूर शिरकत की। महफिल के मेहमान खुसूसी मौलाना अब्दुल सत्तार मदनी और मौलाना मोहम्मद इस्माइल अतीक थे। कुरान मजीद की तालीम मुकम्मल करने वाले तलबा की दस्तारबंदी और उनमें तहाइफ तकसीम किए गए। MPA असगर हयात हराज ने भी तकरीब में शिरकत की। तकरीब का आगाज तिलावत कलाम पाक से किया गया और हदिया नात पेश किया गया।
محفل سے مولانا عبدالستار مدنی اور مولانا محمد اسماعیل عتیق نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ قرآن مجید ہے جو پوری دنیا کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن سیکھنے اور سکھانے والوں کے لیے دنیا اور آخرت میں فلاح اور کامیابی کی بشارت دی ہے۔ قرآن پاک دنیا کی واحد کتاب ہے جو حفظ کی جا سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی حفاظت کی ذمہ داری خود لی ہے کہ اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں کی جا سکتی، جس کے بہترین نمونے حفاظ کرام کی شکل میں موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان حفاظ کی سینے میں قرآن پاک کو محفوظ کر رکھا ہے۔ تقریب کے آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں کی گئیں اور تقریب کا اہتمام کرنے والے قاری ذکا اللہ ظہیر نے آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں گڑھا موڑ سے۔ منظور جٹ کی رپورٹ کے مطابق گڑھا موڑ کے نواحی چک نمبر 126 WB کے رہائشی اور پولیس اہلکار مہر زبیر احمد سپرا عمرے کی سعادت حاصل کرنے کے لیے سعودی عرب روانہ ہو گئے۔ عمرہ روانگی سے قبل ڈیرہ سپرا ہاؤس پر خیرات اور لنگر کا اہتمام کیا گیا۔ عمرہ روانگی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے قاری ناصر حسین نے کہا کہ جس مسلمان کو اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پسند کرتے ہیں، اس کو خانہ کعبہ اور روضہ رسول کی حاضری نصیب ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو خانہ کعبہ اور روضہ رسول کی حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ عمرہ روانگی تقریب میں شبیر احمد جٹ، سعید احمد چوہان، بشیر احمد جٹ، حافظ نذیر احمد، مہر سرفراز سپرا، قاری محمد اسحاق پھل، نعیم احمد جٹ، ڈاکٹر مسعود نعیم، مہر اشرف نکیانہ، پیر ظفر شاہ، محمد امیر، شاہد آرائی، محمد انور ماسٹر، ارشد دلدار گجر، منظور جٹ اور دیگر بڑی تعداد میں لوگ موجود تھے۔ عمرہ روانگی تقریب کے اختتام پر امن و امان اور ملکی سلامتی کے لیے دعا بھی کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں لڈن سے۔ ہمارے نمائندے سیف اللہ کے مطابق پنجاب فوڈ اتھارٹی نے جعلی دودھ کی تیاری کا بڑا منصوبہ ناکام کر دیا۔ خفیہ اطلاع پر فوڈ سیفٹی ٹیم کی ساتھ ٹاؤن لڈن میں جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری کا انسپیکشن 550 لیٹر جعلی دودھ تلف کر دیا۔ فیکٹری مالکان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ 96 کلو ویجیٹیبل آئل، 60 کلو کیمیکل، 15 کلو پاؤڈر اور مشینری ضبط کر دی گئی۔ فوڈ سیفٹی ٹیم نے ساتھ ٹاؤن لڈن میں جعلی دودھ بنانے والی فیکٹری کا انسپیکشن کیا۔ چیکنگ کے دوران ویجیٹیبل آئل اور وے پاؤڈر کی مدد سے دودھ نما گاڑھا محلول تیار کیا جا رہا تھا۔ جعلی دودھ کی تیاری میں میلٹوڈیکسٹرین نامی کیمیکل اور گرگم پاؤڈر کی ملاوٹ کی جا رہی تھی۔ زہریلا دودھ تیار کر کے ملک شاپس اور ٹی اسٹالز پر سپلائی کیا جانا تھا۔ جعلی دودھ تیار کرنے پر فیکٹری مالکان کے خلاف FIR درج کروا دی گئی۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ جعلی دودھ کا کاروبار کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ جعلساز مافیا کا خاتمہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی اولین ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں گڑھا موڑ سے۔ منظور جٹ کی رپورٹ کے مطابق گڑھا موڑ اور گرد و نواح میں شب برات مذہبی عقیدت اور احترام اور مذہبی جوش و جذبے سے منائی گئی۔ مساجد اور مدارس میں چراغاں کیا گیا۔ لوگوں نے مساجد میں جا کر عبادت اور ذکر الہی کیا۔ ملک بھر کے دوسرے شہروں کی طرح گڑھا موڑ میں بھی شب برات مذہبی عقیدت و احترام اور جوش و جذبے سے منائی گئی۔ مساجد میں بجلی کے رنگ برنگے بلب سے چراغاں کیا گیا۔ لوگوں نے مساجد میں جا کر اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی مانگی، عبادات کی۔ مختلف مقامات پر لنگر اور خیرات کا اہتمام بھی کیا گیا۔ گڑھا موڑ کی جامع مسجد اللہ والی، جامع مسجد گلزار مدینہ، جامع مسجد جمال ٹاؤن میں تلاوت قرآن پاک، نعت خوانی اور درود و سلام کی محافل منعقد ہوئیں۔ شب برات پر روشنی ڈالتے ہوئے مولانا قاری عبدالعزیز فخری نے کہا کہ شب برات امت مسلمہ کے لیے بخشش اور مغفرت کی رات ہے، کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ پوری کائنات میں رہنے اور بسنے والوں کی تقدیروں کا فیصلہ فرماتے ہیں۔ شب برات میں مسلمانوں کو فضول بیٹھنے کی بجائے زیادہ سے زیادہ عبادات، نوافل اور ذکر الہی میں وقت صرف کرنا چاہیے۔ شب برات میں پولیس تھانہ گڑھا موڑ نے مساجد کے باہر فول پروف سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیے اور تمام مساجد میں امن و امان اور ملک کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ خبر شامل کرتے ہیں خیرپور ٹاؤن والی سے۔ سینئر جرنلسٹ محترمہ سیدہ نگہت رضوی کے والد سید گلزار حسین شاہ انتقال فرما گئے۔ معروف سینئر جرنلسٹ محترمہ سیدہ نگہت رضوی کے والد سید گلزار حسین شاہ گزشتہ روز تحصیل ڈسکہ ضلع سیالکوٹ میں وفات پا گئے تھے، جن کے ایصال ثواب کے لیے پریس کلب خیرپور کے صدر حافظ حامد نواز اور ممبران نے قرآن خوانی کرائی اور لنگر تقسیم کیا۔ اس موقع پر مرحوم کے لیے قاری بشیر احمد مدرسہ خیر العلوم نے دعائے مغفرت کرائی۔ خبر شامل کرتے ہیں وہاڑی سے۔ بیورو چیف جنرل نیوز ارشاد ساجد گجر کے مطابق اوورسیز پاکستانی چودھری عمران مہدی گجر فرام اسپین اور چودھری تہذیب گجر 190 WB کے والد اور چودھری وسیم اللہ گجر کے چچا چودھری اکبر گجر عمرہ ادائیگی کے بعد سعودی عرب سے وطن واپس پہنچ گئے، جن کا ایئرپورٹ پر پرتپاک استقبال کیا گیا اور علاقہ بھر سے مبارکبادوں کا سلسلہ جاری ہے۔ چودھری عمران مہدی گجر کا شمار علاقے کی معروف سیاسی اور سماجی شخصیات میں ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے JanaNewsHD.com۔